मीडिया के सामने इतनी बड़ी बात कह दी इन्होंने। इनको गुलाम सरवर कहा जाता है, इनका नाम गुलाम सरवर है मेरे अजीजों। मैं खास तौर से इनको नहीं जानता पहचानता, मतलब सोशल मीडिया पे देख रहा हूं, लेकिन इतनी बड़ी बात इन्होंने कह दी मीडिया के सामने कि हम पाकिस्तान को खींचकर भारत में लाएंगे और बांग्लादेश को भी लाएंगे। मेरे अजीजों, आइए इनका इंटरव्यू सुनिए, उसके बाद अपना रिएक्शन देने की कोशिश करिए इस पर कि यहाँ कुछ मिस्टेक हुई है या इन्होंने सही कहा है। मैं अपना रिएक्शन दूंगा, आप अपनी राय दीजिए। उसके बाद मौलाना महमूद मदनी साहब का एक बयान मेरे अजीजों, जो ये इस बयान से हटकर है, जो बयान उन्होंने दिया है, जिसकी चर्चा चल रही है सोशल मीडिया पर, हड़कंप बरपा है, उसके खिलाफ, उससे भी भयंकर कह लीजिए। हाँ मेरे अजीजों, उसको आपको सुनकर जाना है। उसमें इतनी गहराई है उस बयान के अंदर, छोटा सा क्लिप है जिसके सुनने के बाद आप अपनी राय कमेंट में देना पड़ेगा कि क्या वाकई में अगर ऐसा हो तो देश के अंदर अमन आ सकता है। आइए पहले जो है गुलाम सरवर की जुबानी सुनिए। पाकिस्तान पहुंचाया जाएगा और इस तरह के बयान दिए तो हम तो पाकिस्तान को ही आंख खींच के लाना चाह रहे हैं। ये मुसीबत ही खत्म हो जाए कि आप मुसलमान को बार बार कहते हैं पाकिस्तान भेजो, हम पाकिस्तान ही उठा के भारत में लाना चाहते हैं। जनसंख्या ज्यादा हो जाए, जनसंख्या चीन से बड़ा हो जाएंगे हम। पहले पाकिस्तान को खींच के लाएंगे, फिर बांग्लादेश को खींच के लाएंगे, अखंड भारत बनाएंगे। नहीं नहीं, हम अखंड भारत। सनातनी सड़कों पे दौड़ा दौड़ा के मारेंगे, ऐसे बयान देंगे। किसको? कौन सनातनी? सनातनी कब से? पहले थे वैदिक, फिर हुए आर्यन, फिर हो गए हिंदू, अब हो गए सनातनी। ये हैं कौन? अभी तो हम समझ ही नहीं पा रहे। तो समझाने चाह रहे हैं ना? नहीं, यही शब्द जो है दौड़ा दौड़ा कर मारेंगे, ये असंवैधानिक शब्द है। जिहाद से सनातन की तुलना कर रहे हैं आप? सनातन की तुलना जिहाद से कर रहे हैं? सनातन धर्म तो हमारा धर्म है, इस्लाम धर्म है। सनातन धर्म तो हमारा है। ये तो मौलाना मदनी साहब पहले ही कह चुके हैं। नहीं नहीं, हम लोग ये तो नकली है यार। ये पहले थे वैदिक धर्म वाले, बाद में हो गए आर्यन, फिर हो गए हिंदू। अच्छा, आज से 15 साल पहले किसी अखबार में सनातन लिखा दिखा दो, 15 साल पहले का अखबार लाओ, अगर कहीं सनातन लिखा हो मैं हार मान जाऊंगा। ये 10 साल से शुरू हुआ है, हम तो पहले से हैं। सनातन का अर्थ क्या होता है? शाश्वत, जो शुरू से अंत तक रहेगा। हम तो शुरू से अंत तक रहेंगे। तो आप अपनी राय देकर जाना मेरे अजीजों की गुलाम सरवर ने सही कहा या गलत कहा। मैं अपना रिएक्शन दे देता हूं आपको, ताकि आपको पता चल सके कि मैं क्या कहना चाहता हूं। मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर मौलाना महमूद मदनी अल्लाह के फजलो करम से मैदान में आए हैं, हक का पैगाम पहुंचाना चाहते हैं और बताना चाहते हैं कि जिहाद का मतलब क्या है, माना क्या है, जिहाद कहते किसको है, इसकी वजाहत करना चाहते हैं और जुल्म के खिलाफ खड़े होने को कह रहे हैं। यहाँ किसी के खिलाफ नहीं, जुल्म के खिलाफ। तो जुल्म के खिलाफ सारी इंसानियत है। तो यहाँ पर इनकी जुबान से जो ये जुमला निकला है कि अगर हमको पाकिस्तान भगाएंगे तो हम भागेंगे नहीं, बल्कि पाकिस्तान को खींच कर लाएंगे, बांग्लादेश को भी लाएंगे। तो मेरी जो राय है कि इतना कड़क रिएक्शन नहीं देना चाहिए जिससे देश के अंदर इंतशार का माहौल बर्पा हो और हिंदू भाइयों के अंदर एक डर, एक वहम पैदा हो जाए कि ये तो फिर बहुत ही खतरनाक दिन हो सकता है। आपस में एक बड़ा फसाद, एक बड़ा फितना खड़ा हो सकता है, हिंदू मुसलमान में फसाद हो सकता है। जब पाकिस्तान आ जाएगा, बांग्लादेश आ जाएगा, तो ये कहीं ना कहीं एक फसाद की तरफ ये चीज ले जाती है हमको, इस तरह का भाषण। तो ऐसे जो है इंटरव्यू में इस तरह की बात करने से एहतियात करना चाहिए, जिससे हमारे हिंदू भाइयों की दिल आजारी ना हो, उनको तकलीफ ना पहुंचे, उनको एक झटका ना लगे। इसलिए कि सारे हिंदू भाई इतनी हिम्मत वाले नहीं हैं, बहुत से कमजोर दिल के भी हैं। तो इस तरह का जुमला ना इस्तेमाल किया जाए। और मुसलमान का भी इसमें नुकसान है, जब एक इंतशार बर्पा होगा और आपस में एक दूसरे से भिड़ंत होगी, तो उसमें जो है मुसलमान का भी नुकसान होगा, हिंदू का भी नुकसान होगा। हमारा काम सीधा साधा ये है कि हम आवाज उठाएं और जुल्म के खिलाफ सिर्फ जो है मुसलमान नहीं बल्कि हिंदू, सिख, ईसाई सब मिलकर आवाज उठाने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात से उम्मीद है कि हमारे हर मसले हल हो जाएंगे, हमारे हर मसले हो जाएंगे। अगर सब लोग एक साथ आवाज उठाएंगे तब, सिर्फ मुसलमानों के आवाज उठाने से मसला हल नहीं होगा। और हमारी सरकार भी ऐसा नहीं कि हर जगह जुल्म ही कर रही है, ऐसा भी नहीं है कि हर जगह जुल्म हो रहा है। कहीं ना कहीं बहुत से फायदे भी मुसलमानों को पहुंच रहे हैं। अब जहां नहीं पहुंच रहे हैं उसके खिलाफ तो हमें आवाज उठानी ही पड़ेगी। हाँ मेरे अजीजों, ये तो तरीका रहा है जनता का कि आवाज उठाएगी, सामने आएगी, धरना प्रदर्शन करेगी, अपनी बात मनवाएगी। अगर सरकार उस मामले में गलत है तब, जहां जहां गलत है उसको सुधारने की सरकार कोशिश करेगी, जनता फिर पीछे हट जाएगी। इसलिए कि सरकार जो भी हो उसके माध्यम से चलना, उसके बताए हुए कानून से चलना, ये जो है एक नागरिक का हक है। अगर चाहे वो किसी कोई अगर उसकी कोई बात मजहब से नहीं टकराती है तो,
اگر اس کی کوئی بات مذہب سے نہیں ٹکراتی ہے تو اگر مسلمان کی سرکار ہو اور مسلمان کی سرکار ہندو بھائی سے یہ کہے کہ آپ کو پوجا نہیں کرنا ہے، آپ کو تلک نہیں لگانا ہے اس لیے کہ اسلامی حکومت میں یہ نہیں ہے، تو یہ اچھی چیز نہیں ہے، وہ اس کی آستھا ہے، وہ اگر کر رہا ہے تو کرے، اگر آپ کو کوئی چیز غلط لگ رہی ہے تو آپ سمجھانے کی کوشش کر سکتے ہیں، نہ کہ تھوپ سکتے ہیں، نہ کہ زبردستی کر سکتے ہیں، اسلام ہو ہی نہیں سکتا۔ تو دونوں مذہب کے اعتبار سے ہمیں بھائی چارہ بنا کر چلنا چاہیے، اور مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا۔ میرے عزیزو، کافی وقت میں نے آپ کا لے لیا، اب آئیے مولانا محمود مدنی کی زبانی اس بیان کو سنیے جو بیان آپ کو ہلا ڈالے گا۔ اور ایک بات اور یاد رکھیے گا، ہماری موت سے سلسلہ بند نہیں ہوگا۔ جو لوگ مرنے سے ڈرتے ہیں انہیں غلام بننا پڑتا ہے، نہ غلام تھے، نہ ہیں، اور نہ بنائے جا سکیں گے انشاءاللہ۔ ہر چیز منظور ہے۔ ہم برادران وطن میں وہ لوگ جو سمجھدار ہیں، بات سننے کے لیے تیار ہیں، ہم ان کا جوتا اپنے سر پہ لے کے چلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جو لوگ غلام بنانے کی کوشش کریں گے ان سے معلوم ہے ہمیں کہ انجام میں ہماری موت آئے گی، لیکن موت سلسلے کو ختم نہیں کرے گی، زندہ۔ میرے محترم عزیز ساتھیوں، ان کے بیان میں دو باتیں نکل کر آئی۔ مولانا محمود مدنی کی بات میں دو بات نکل کر آئی ہے، اگر آپ نے غور کیا ہوگا۔ اگر ہمارے ساتھ ظلم ہوگا، پریشان کیا جائے گا، ستایا جائے گا، تو ہم غلام بننے کو تیار نہیں ہیں، چاہے ہماری موت آ جائے۔ میرے دوستو، دنیاوی اعتبار سے بھی دیکھ لیجئے تو انسانیت کا جو رول ہے دنیاوی اعتبار سے، حالانکہ اسلام کا ایک بہت بڑا حکم ہے انسانیت، تو کوئی بھی انسان کسی کے سامنے جھکنا نہیں چاہتا ہے کہ مجھے بھی عزت ملے، مجھے بھی ایک وقار ملے، مجھے بھی ایک مقام ملے۔ تو غلام کا مطلب یہ ہوا کہ جیسے بادشاہ رعایا والا معاملہ، تو یہ سسٹم انسانوں کے مقابلے میں مناسب نہیں، اس لیے کہ انسان کوئی غریب ہے، کوئی امیر ہے، کوئی طاقتور ہے، کوئی کمزور ہے، لیکن انسان کی حیثیت کی وجہ سے انسان انسانیت کے معاملے میں برابر ہے۔ تو اونچ نیچ نہ آنے پائے، ایسا وقت نہ آئے کہ کسی کو نیچا دکھایا جائے۔ اگر ہمیں کوئی اونچا مقام ملا ہے ہم سب کے رب کی طرف سے، تو ہمیں یہ نہیں لوگوں پر ظاہر کرنا ہے کہ ہم تو فلاں ہیں، آپ ہمارے نیچے رہو، بلکہ اپنا حق ادا کرتے ہوئے لوگوں کو عزت دینا ہے، لوگوں کو بھی ایک درجہ دینا ہے۔ اگرچہ اس میں کمی ہو رہی ہے تو کوشش کرنا چاہیے دنیا کے ہر انسان کو، ایسا نہیں صرف سرکار کو، دنیا کے ہر انسان کو، کہ انسانیت کو ہم گرنے نہ دیں کہیں سے، اس کی جو حیثیت ہے، اس کا جو درجہ ہے، اس میں کمی نہ آنے دیں، اور محبت پیار سے، اخلاق سے جو حکم ہے، جو سزا ہے، جو قانون ہے، اس کے مطابق تو کام ہوگا ہی۔ لیکن ایک ہوتا ہے غلام بنانا، تو انہوں نے ظاہر کیا۔ اور اگرچہ ہماری جو ہماری سوچ ہے، یعنی جو ہم چاہتے ہیں کہ ہم مل کر چلیں، ہم ایک ہو کر چلیں، تو پھر ان کا جوتا ہمارے سر پر ہے، یعنی اتنا زیادہ ہم ان کا ویلکم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ میرے عزیزو، اس لیے جو ہے بات کو سمجھنے کی کوشش کی جائے، ہر بات کو فتنے سے، فساد سے، جھگڑے سے، جہاد سے جوڑنے کی کوشش نہ کی جائے۔ اب دیکھیے، اگرچہ ان کا مقصد فساد پھیلانا ہی ہوتا تو یہ کیوں کہتے کہ اگر ہمارا ویلکم ہوگا، یعنی ہمیں نیچا نہیں دکھایا جائے گا، ہم پر ظلم نہیں ہوگا، تو ہم جوتا سر پر رکھنے کو تیار ہیں۔ اب ہر آدمی محسوس کر لے کہ ایک دوسرے کے اوپر ہم کون سا ظلم کر رہے ہیں، واقعی میں وہ ظلم ہے۔ ہم سارے دنیا کے جو ہے سارے دیش کے ناگرک کو یہاں جمع کر لیں اور یہ دیکھ لیں کہ کیا واقعی میں یہ سکھ یا عیسائی یا مسلمان یا ہندو، اس میں کوئی فرق تو نہیں ہو رہا ہے؟ جو بھی حکمراں ہے یہاں پر کوئی فرق تو نہیں ہو رہا ہے، کسی کا درجہ زیادہ، کسی کا درجہ کم، ایسا تو نہیں ہو رہا ہے؟ اگر ایسا ہو رہا ہے تو اس کو سدھارنے کی کوشش کی جائے، انشاءاللہ بے حد بہت ہی اچھا ماحول دیش کے اندر دیکھنے کو ملے گا، ایسی خوبصورتی، ایسی رونق، ایسی چمک اور دمک دیکھنے کو ملے گی کہ اور ممالک کے لوگ حیران اور دنگ ہو جائیں گے ایسے منظر کو دیکھ کر۔ میرے دوستو، لائک، کمنٹ اور ویڈیو کو شیئر آپ کی ذمہ داری ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔